बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दीन की बातें, अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। प्यारे सामाइन, अगर किसी का दिल भटक जाए, अगर किसी का मन जना करने के लिए उकसाए, तो आप सलमान अजहरी का ये वीडियो जरूर देख लें। मैं एक बात बताता हूँ। पिछले ज़माने की एक बात है कि एक परहेज़गार शख्स थे, मुत्तकी थे बनी इसराइल में। एक खातून जो फहश कामों में मुलव्विस रहती थी, तवाइफ थी या जैसी भी, वो आई इस आबिद के पास। ये परहेज़गार शख्स था। ये जब आई तो कहा कि रात गुजारने के लिए मेरे पास कोई ठिकाना नहीं है, बाहर ठंडी और बारिश है, मुझे थोड़ी सी जगह दे दो। उस आबिद ने रहम खाकर अपने घर में औरतों के रोने पर कभी शैतान दाखिल हो जाता है। मदद के लिए औरत रोना धोना जब करती है तो अच्छे अच्छों का ईमान ख़त्म हो जाता है। वो औरत रोने लगी कि मेरा कुछ कोई सहारा नहीं, बारिश में भीग जाऊंगी, मैं तड़प तड़प के ख़त्म हो जाऊंगा। उस आबिद शब जिंदादार उसने अपने खानकाह में जगह दे दी। जब रात हो गई तो वो औरत आई उसके सामने आई और ओरियानियत के साथ अजीब व गरीब हरकतें करके उसको गुनाह पर उभारने लगी। वो आबिद तन्हा था। वो करीब आया, उसके बाद पूछा क्या चाहती है। कहा चल कोई नहीं है, रात में कोई नहीं है, हम लोग अपने जिस्मों की सुकून हासिल कर लें। उस आबिद ने कहा कि ठीक है, मैं उससे पहले थोड़ी देर मैं भी आता हूँ, ख्वाहिश है तेरे साथ आ जाता हूँ, सोता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं देखता हूँ। उसने क्या किया, घर में जो चिराग जल रहा था, सुभान अल्लाह, बिल्कुल सही फरमाया। उस वक्त मिशाल जलाए जाते थे, करंट तो नहीं, लाइट नहीं, मिशाल जो जलाए जाते थे। उसने वो मिशाल को करीब किया, पहले उसमें अपनी उंगली लगाया तो चमड़ी जल गई, हाथ झटकने लगा। वो खातून तैयार खड़ी थी, पूछने लगी कि क्या कर रहा है। कहा रुक जा, देख रहा हूँ। थोड़ी देर के बाद दूसरी उंगली आग में लगाया, चमड़ी जल गई। फिर उसके बाद वो इसी तरह जलाता रहा उंगली को। उस खातून ने पूछा कि क्या कर रहे हो तुम। उस आबिद ने कहा मैं देख रहा हूँ, इस आग को मैं बर्दाश्त कर सकता हूँ तो फिर ठीक है, मैं यहाँ मज़े भी कर लूँगा, इसलिए कि जहन्नम की आग इससे 70 गुना ज़्यादा तेज़ है, मैंने सुना है। देख रहा हूँ कि यहाँ की आग में बर्दाश्त कर पाता हूँ। 2 उंगलियाँ सामने किया, 3 उंगलियाँ किया, 4 उंगलियाँ जब मशाल में लगाया तो पूरा चमड़ा जल करके सिर्फ उंगलियों की हड्डियाँ काली होकर रह गई। हाथ पूरा चमड़ा लटक गया, पूरा ख़त्म हो गया, हाथ पूरा जला रह गया। वो औरत चीख मारने लग गई कि क्या कर रहा है, चमड़े के जलने की बू आने लग गई। इसी असना में वो औरत चीख मार करके बाहर निकलती है कि बचाओ मुझे, बचाओ, ये पागल हो गया, पागल हो गया। बादशाह की पुलिस वहाँ से गुजर रही थी, आई और उसने पूछा कि क्या हुआ है। कहा कि इस आबिद ने मेरी इज्जत पर हमला कर दिया। तो पुलिस अंदर घुस गई, देखा तो ये बैठा हुआ था। अब आओ देखा न ताओ, हमला कर दिया इस पर। लोगों को बाहर पता चल गया कि ऐसा ऐसा हुआ है। एक औरत आई थी और उस पर आबिद रात को तन्हाई में उसके साथ मुंह काला कर रहा था। तो लोगों ने मारना शुरू किया, इतना मारा कि वो आबिद मर गया, इंतकाल हो गया, ख़त्म हो गया। अब मसला ये है कि अब लोगों में ये बात फैल गई कि इतने सालों जिसको हमने इबादत में देखा था, वो एक औरत के चक्कर में आखिरी वक्त बहक गया और मुंह काला कर लिया। अब उसके बाद उसको उठाते हैं, उठा करके कब्रस्तान में जब दफन करने के लिए रखा गया, कब्र में जैसे ही रखते हैं, उस कब्र में तेज़ खुशबू भर चुकी है, हर जगह से खुशबू के झोंके आ रहे हैं। लोगों ने कहा ये बदकार आदमी की कब्र में इतनी खुशबू कहाँ से आ रही। उसको दफन कर दिया और ये बात मशहूर होने लग गई। बादशाह खुद भी आया, पूछा ये क्या मसला क्या है। तो लोगों को
جب یہ بات سمجھ میں نہیں آئی تو علماء کو بلایا گیا اور پوچھا گیا کہ کیا مسئلہ ہے. کہا گیا کہ یہ بدکار نہیں ہو سکتا، یہ اللہ کی رضا میں انتقال کیا ہے. اللہ اکبر. اس خاتون کو پکڑ کر لایا گیا، پوچھا گیا کہ کیا کیا معاملہ ہوا تھا، سچ بتا. اس عورت نے بتایا کہ اس کا کوئی مسئلہ نہیں تھا، یہ ڈرتا رہا اللہ سے اور آخرت سے ڈرتا رہا، اور رات میں یہ بیٹھ کر کے اپنی انگلیاں جلا لیا تھا، اور یہ کہتا تھا کہ میں دیکھتا ہوں دنیا کی آگ سے میں برداشت کر پاتا ہوں تو ٹھیک ہے میں تیرے ساتھ مزہ کروں گا، نہیں تو پھر آخرت کا عذاب اس سے بھی بڑا سخت ہے. وہ یہ کہتا رہا اور میں بھاگ کر گئی، اتنے میں لوگ آئے اور اس کو مار دیے. بادشاہ نے پوچھا کہ دیکھو اس کو پھر سے نکالو. نکالا گیا. اس خاتون کے بتائے ہوئے اعتبار سے جب دیکھا گیا تو اس کا ہاتھ جلا ہوا ویسے ہی موجود تھا، جلا ہوا ہاتھ ویسے ہی موجود تھا جیسے اس عورت نے واقعہ سنایا تھا. پھر لوگوں نے بہت توبہ کی کہ اس کو مارنے کا کیا گناہ تھا، اس کا جرم تھا، لیکن بہرحال وہ شہید تھا. اس حکایت کو نقل کر کے فرماتے ہیں صاحب حکایت کہ یہ وہ لوگ تھے جن کا ہر کام آخرت سے جڑا ہوا تھا. وہ ایک حرکت بھی کچھ ان کو دنیا میں ڈگمگ نہیں کرتی، ان کے پاؤں کو نہیں پھسلا پاتی. کیوں؟ وہ ڈرتے اس بات سے تھے کہ آخرت میں کیا ہوگا، آخرت میں کیا ہوگا. میرے عزیزو، میں آپ کو بتاؤں زنا کی جو سزا ہم نے بتائی تھی، اس سے قبل بھی میں نے بتایا کوڑے مار دیے جائیں 100 یا سنسار کر دیے جائیں، یہ آخرت میں دی جانے والی سزا کا 100واں حصہ ہے. اس سے 100 گنا زیادہ سزا وہاں پر قیامت میں. تو پھر وہ کیسی ہوگی سزا؟ پھر 100 گنا زیادہ سزا کیا ہے؟ اسی لیے فرمایا گیا جہنم کا ہلکا عذاب. پوچھا گیا حضور سے سب سے کم عذاب کیا ہوگا، سب سے کم کسی کو عذاب دیا جائے گا اگر دوزخ میں تو کیا ہوگا؟ فرمایا گیا کہ اس کو آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی جس کی گرمی سے اس کا بھیجا پک کر کے ابل رہا ہوگا. یہ سب سے ہلکا عذاب ہے دوزخ کا. پھر جہاں اللہ نے عذاب علیم کہا، عذاب عظیم کہا، عذاب مہین کہا، دردناک عذاب، بڑا عذاب، ذلت والا عذاب، تو پھر وہ کیسا ہوگا؟ بہرحال خلاصہ کلام میرا یہ ہے، آج ہم نے تلاوت میں یہی پایا کہ اے لوگو تم آخرت کے تصور پہ جیتے رہو، دنیا فانی ہے، دنیا فانی ہے، حساب کا ایک دن آئے گا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اللہ فرماتا ہے جس نے رائی کے دانے کے برابر نیکی کی وہ بھی دیکھے گا قیامت کے دن، اور جس نے رائی کے دانے کے برابر برائی کی وہ بھی قیامت کے دن دیکھے گا.